अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं बेंगलुरु अखबार और मैं हूं आपका खादिम अशफाक अहमद सिद्दीकी। हज बैतुल्लाह के सफ़र के लिए कर्नाटका स्टेट हज कमेटी से हुज्जाज इकराम का काफिला हर दिन बेंगलुरु से जिद्दा के लिए सफ़र पे से रवाना हो रहे हैं। हज कमेटी के बेहतरीन इंतज़ाम हम लगातार बेंगलुरु अखबार चैनल पर हम आपको दिखा रहे हैं। अब तक जितने हुज्जाज इकराम भी गए हैं, अल्लाह का लाख लाख एहसान है कि अब तक किसी भी तरह का कोई कंप्लेंट नहीं आया है। कर्नाटका स्टेट हज कमेटी की तरफ से बेहतरीन इंतज़ाम है। और ख़ास तौर पर एक बात को मैं कहना चाहता हूँ कि कर्नाटका के मिनिस्टर बीज़त ज़मीर अहमद खान ने जिस लंगर का इंतज़ाम जो किया है, हज़ारों लोग उससे फ़ायदा उठा रहे हैं। आप देख सकते हैं हुज्जाज इकराम किस तरह से अपने रिश्तेदार उनको विदा कर रहे हैं, उनके आंखों में आंसू भी जा रहे हैं कि अल्लाह के घर के सफ़र पे जा रहे हैं। तो इन तमाम चीज़ों को देखने के लिए पुलकेशी नगर के मकबूल तरीन मिलने ये श्रीनिवास भी आज यहाँ पर आए थे हाजियों से मुलाकात करने के लिए, हाजियों से दुआ करने के लिए। उन्होंने जो सफ़र हज पे रवाना होती है बस उसको ग्रीन सिग्नल देकर कर्नाटक स्टेट हज कमेटी के चेयरमैन टिप्पू और साथ में हज कमेटी के जो मेंबर्स हैं मुजाहिद और मैसूर से जो ब्रदर्स जो फैमिली से आए थे उनके साथ उन्होंने हरा झंडा भी दिखाया और साथ ही साथ उन्होंने पूरे हज कमेटी का मुआयना किया और उनको साथ दिया। कर्नाटका स्टेट हज कमेटी के चेयरमैन जुल्फ़िकार टिप्पू और कर्नाटका स्टेट हज कमेटी के मेंबर मुसैयद मुजाहिद ने अंदर गए, तमाम जिस तरह जाकर उन्होंने पूरा मुआयना किया किस तरह से लगेज का सामान उठाया जाता है, किस तरह से इंतजाम होते हैं। कर्नाटका स्टेट हज कमेटी के CEO जिलानी मुकाशी ने खुद उनको एमएलए को इस बारे में तमाम ब्रीफ किया और एमएलए काफ़ी मुतासिर हुए, काफ़ी खुश हुए कि इस तरह का बेहतरीन इंतजाम कर्नाटका स्टेट हज कमेटी की जानिब से हजियों के लिए किया जा रहा है। और खुशी का इजहार करते हुए वो हर एक काउंटर पर जा रहे थे। जितने अफसरान हैं, वॉलंटियर्स हैं, उन तमाम से वो मुलाकातें भी कर रहे थे, हाजियों से मिलकर उनसे दुआएं भी ले रहे थे। किस तरह से पासपोर्ट दिया जाता है, किताबें दी जाती हैं, दुआएं किस तरह से पढ़ी जाती है, इसके बारे में उन्होंने वहाँ पर तमाम जानकारी भी उन्होंने हासिल की और सारे लोगों के साथ उन्होंने सबके लिए दुआ की। खास बात यह है कि वो दुआ में मौजूद हैं, खुद दुआ भी पढ़े। आइए पूरा हम आपको दिखाते हैं और एमएलए की गुलकुशी भी तफुन ने की, किस तरह से वो दुआ में शामिल है, दुआ पढ़ा हम आपको बताते हैं। ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت। مسكرة لبيك पढ़ते हुए चले लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಪವಿತ್ರವಾದ ಹಜ್ ಯಾತ್ರೆಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಹಜ್ ಯಾತ್ರೆ ಸಮಿತಿಯಿಂದ ಇವತ್ತು 10ನೇ ಫ್ಲೈಟ್ ಈಗ ತಾನೇ ನಮ್ಮ ಟಿಪ್ಪು ಅವರು ಅಧ್ಯಕ್ಷರು, ನಮ್ಮ ಮುಜಾಹಿದ್ ಭಾಯಿ ಮತ್ತು ಅವರೆಲ್ಲ ಜೊತೆಲಿದ್ದ ಸಂಘಟಕರೆಲ್ಲ ಸೇರಿ ಇವತ್ತು ಬಸ್ಗಳನ್ನು ಈಗ ತಾನೇ ಕಳಿಸ್ಕೊಟ್ವಿ. ಎಲ್ಲರೂ ಸೇಫಾಗಿ ಆ ದೇವ್ರ ದಯದಿಂದ ಸೇಫಾಗಿ ಹೋಗಿ ದೇವ್ರ ದರ್ಶನ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿ ನಮಗೂ ನಮ್ಮ ದೇಶಕ್ಕೂ ನಮಗಿರೋ ಕುಟುಂಬಕ್ಕೂ ಒಳ್ಳೇದಾಗಲಿ ಅಂತ ಕೇಳ್ಕೊಂಡು ಬರ್ತಾರೆ. ಅವರು ಸುಖಕರ ಇರಲಿ ಅಂತ ಆ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿ. ವ್ಯವಸ್ಥೆಗಳು ಹೇಗೆ ಕಾಣಿಸ್ತು ಸರ್? ನೋಡಿ, ಇವತ್ತು ಹಜ್ ಯಾತ್ರೆಯಲ್ಲಿ ವೆರಿ ವೆಲ್ ಡನ್ ವ್ಯವಸ್ಥೆ. ಅವರು ಇವತ್ತು ಹಜ್ಗೆ ಹೋಗೋರು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದುಬಿಟ್ಟು ಒಂದು ಸೂಟ್ ಕೇಸ್ ಇಟ್ಬಿಟ್ಟು ಆರಾಮಾಗಿದ್ದರೆ ಸೂಟ್ ಕೇಸಿಂದ ಚೆಕ್ಇನ್ನಿಂದ ಸೂಟ್ ಕೇಸ್ ಪ್ಯಾಕಿಂಗಿಂದ ಹಿಡಿದು ಸ್ಟ್ರೈಟ್ ಫ್ಲೈಟ್ಗೆ ಹೋಗುತ್ತೆ. ಇವರು ಆರಾಮಾಗಿ ಇಲ್ಲಿ ಬಸ್ ಹತ್ತಿದ್ರೆ ಫ್ಲೈಟ್ ಒಳಗೆ ಕುತ್ಕೊತಾರೆ, ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಹಜ್ಜಲ್ಲಿ ಇಳಿತಾರೆ.
ಇಂಥ ಸೂಪರ್ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಇವತ್ತು ಹಜ್ ಕಮಿಟಿ ಅವರು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ನಂಬರ್ 1 ನಾನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಹಜ್ ಕಮಿಟಿಯ ಟಿಪ್ಪು ಮತ್ತು ಸಂಘಟಕರಿಗೂ ಹಜ್ ಕಮಿಟಿಯವರಿಗೂ ನನ್ನ ಉತ್ಪೂರ್ವಕ ಅಭಿನಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇನೆ. ಸಲಾಂ ಅಲೈಕಂ. श्रीनिवास साहब जो पूरी कर्नाटक के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह माइनॉरिटीज़ के लिए जो काम कर रहे हैं, बहुत उनकी तारुफ की ज़रूरत नहीं है. हमारे हज कमेटी के लिए भी वो छुप के करें, आज मैं बोलना नहीं चाहता. हमारी जो पार्किंग के लिए जगह दिए हैं, साहब देखें श्रीनिवास साहब, वो किसी को ओपन नहीं किए, लेकिन साहब का कंडीशन कौन भी उसमें पैसे देना नहीं, क्या भी नहीं करके कंडीशन फ्री ऑफ कास्ट आज बहुत प्राइम जगह पार्किंग के लिए, जो आज नहीं तो पिछले मरतबा बहुत तकलीफ होती थी पार्किंग के लिए. हमारे श्रीनिवास साहब की खुद की जगह हाजियों के लिए आप लोग यूज़ करो करके खुद ही श्रीनिवास साहब देखें. मैं हमारी पूरी हमारी कमेटी की तरफ से, हमारे मेंबरों की तरफ से इस मौके पे श्रीनिवास साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ. अल्लाह सुब्हान तआला इनको और दर्जे बुलंद करे. हर साल हमारे हाजियों के लिए आते हैं, खुद दिल से आते हैं श्रीनिवास साहब, और आने वाले दिनों में अल्लाह इनको मिनिस्टर बनाए और इनके साथ बड़ा काम लेकर के आपके जरिए से बोलना चाहता हूँ. कभी भी क्या भी हज कमेटी के लिए ज़रूरत पड़े तो पड़ोस में ही श्रीनिवास साहब कभी भी क्या भी काम को हमें जब कोई भी बोले तो हमारे मुजाहिद भी जाको बात करे तो कभी भी नहीं करके नहीं बोले. तो इस मौके पे पूरे हुज्जाज इकराम की तरफ से उनकी फैमिली के लिए, उनके लिए अल्लाह खैर के फैसले फरमाए, हिदायत दे बोल के इस मौके पे गुजारिश करता يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك سعيا مشكورا وذنبا مغفورا وحجا مبرورا وإدارة لن تبور. اللهم إنا نسألك سعيا مشكورا وذنبا مغفورا وحجا مبرورا وإدارة لن تبور. اللهم إنا نسألك سعيا مشكورا وذنبا مغفورا وحجا مبرورا وتجارة لن تبور. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما, بچی ہوئی زندگی تیرے مرضیات پر چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ کی جانے کرا حج بیت اللہ کے لیے مبارک سفر کے لیے اللہ تشریف لے جا رہے ہیں, ان کے سفر کو آسان فرما, راستے کی پریشانیوں سے حفاظت فرما, وہاں کی بھیڑ بھاڑ کی پریشانیوں سے حفاظت فرما, صحت سلامتی اور عافیت کے ساتھ حج مبرور کی سعادت عطا فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن مقدس مقامات پر دعائیں مانگی ہیں, اس امت کے لیے بھی دعا مانگنے کی توفیق عطا فرما. امت کے جوڑ اتحاد اتفاق کے لیے دعا مانگنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ان کو جان کرام کی سلامتی کے ساتھ صحت کے ساتھ حج کرنے کی توفیق عطا فرما. ان کے طواف کو قبول فرما, صحیح کو قبول فرما, عرفات کے میدان کی حاضری اور وہاں کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما. ہم جیسے ناچیزوں کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرما. مدینہ طیبہ کی حاضری اور کثرت سے درود و سلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت کی خدمت میں پیش کرنے اور وہاں سے ناچیزوں کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ آج یہ روانہ ہو رہے ہیں, اے اللہ ان کا لبیک کہنے کو قبول فرما. اے اللہ ان کو حج مبرور مقبول عطا فرما. یہ اپنے حج سے ایسے واپس لیٹے جیسے ماں پیٹ سے ابھی بچہ پیدا ہوا ہے. اے اللہ ان کے ہر قسم کے آفات گناہوں سے معافی کا قدم پھیرتے ہوئے اے اللہ محمد کے لیے دعائیں مانگتے ہوئے واپس آنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اس حج کے اندر جتنے لوگ خدمت گزار ہیں, خصوصاً ہمارے دن مسافر میں دن رات ان حاجیوں کی خدمت کے لیے اپنے آپ وقف کر رکھا ہے. ان کے جتنے بھی ارکان ہیں اور ان کے جتنے بھی ساتھی ہیں, رفقائے کار ہیں جو دن رات حاجیوں کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں, اللہ ان کو اجر عظیم عطا فرما. حاجیوں کی برکت کی خدمت سے ان کی خدمات کو قبول فرما. اللہ ان میں ترقی عطا فرما, برکتیں عطا فرما. اے اللہ ہمارے ضمیر احمد خان صاحب جو اس کھانے کا انتظام اور بلکہ پورے بسوں کا انتظام کیا ہے, اے اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرما. اے اللہ ہر قسم کی سہولتوں سے
آفات سے مشکلوں سے ان کی حفاظت فرما، سیاسی رکاوٹوں سے ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ جتنے حاضر یہاں جمع ہوئے ہیں سب کے جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما۔ اے اللہ ان کی خدمات کو قبول فرما۔ اے اللہ حاجیوں کے حج کو شرف قبولیت عطا فرما۔ جتنے احباب ان حاجیوں کو دیکھنے کے لیے آئے ہیں ان کو تیرے بیت اللہ کی بار بار زیارت کی توفیق عطا فرما۔ ہم جیسے ناچیزوں کو بھی اے اللہ بار بار حج کرنے کی سعادت عطا فرما۔ اے اللہ ہماری ان دعاؤں کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔